बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो फ़ौजी अदालतों पे जी फड्डा पड़ गया। बल्कि यूँ कहे कि पाकिस्तान में जी दो ताकतें आमने सामने आ गई हैं, और एक कानूनी ताकत है और दूसरी ताकत है। और आमतौर पे पाकिस्तान में ताकत ज़्यादा अच्छे से खेल जाती है और ये अच्छे से जीत जाती है। लेकिन बहरहाल ये क्लैश बड़ा सीरियस नौइयत का है, जिसकी डिटेल मैंने आपको बतानी है। दूसरा, इमरान खान साहब के जानशीन से मुलाकात तो मुतवक्के है, लेकिन कुछ गेमें मज़ीद चल रही है इमरान खान साहब को कमज़ोर करने के लिए। उसकी कुछ डिटेल्स तफसीलात हैं। इसका तज़िया ज़रूर एक्सक्लूसिव हो सकता है, शायद ख़बरें पिछले आधे पौने घंटे में आप तक पहुँच चुकी हूँ, लेकिन है बहुत इंपॉर्टेंट और अहम पेशरफ। तो एक के बाद चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपको लगे कि अप टू द मार्क है व्लॉग पूरा देखने के बाद, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले जी इमरान रियाज़ खान केस के हवाले से बताऊं तो आज उनकी केस के हवाले से बाकायदा समाअत थी, मगर समाअत से एक दिन पहले यानी कल बाकायदा पुलिस ने एक सर्टन कार्रवाई डाली, क्योंकि आज अदालत के सामने कुछ तो पेश करना था ना पिछली समाअत से इस समाअत के दौरान। तो कल उन्होंने एक वर्किंग कमेटी बनाई थी पुलिस ने, जिसमें DIG साहब थे और हसास इदारों के कुछ अफसरान भी थे। उस वर्किंग कमेटी ने एक दूसरे से बातचीत की या जो कुछ भी पूछा, तो आज IG साहब पेश हुए और उन्होंने वही बताया कि हमने एक वर्किंग कमेटी कायम की है और वो काम कर रही है, और हमारी दरख्वास्त ये है अदालत से कि इमरान रियाज़ खान के वालिद, इमरान रियाज़ खान के वकला और दीगर लोग इस कमेटी में, वर्किंग कमेटी में शामिल हों, ताकि पता चल सके कि हम भी कोई काम कर रहे हैं डेफिनेटली, और वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात बताएं। उनके पास जो सबूत है, जो असबाब है, अगर उनके पास है तो वो भी हमें दे, वर्किंग कमेटी के सामने रखा जाए। तो ऐसे में एडवोकेट जनरल पंजाब के नुमाइंदे थे, वो पेश हुए। तो पूछा जज साहब ने, भाई आप क्यों पेश हुए हैं, क्या था? तो उन्होंने कहा जी IG साहब ने मुझे अपनी मुआवनत के लिए कहा था। चांद गुल साहब हैं जी, हाँ जी, ये बहुत अच्छे दोस्त भी आपस में, बहुत अच्छे दोस्त भी आपस में। तो उन्होंने कहा कि जनाब के उन मामलत के लिए पेश हुए हैं, तो इसलिए मैं आ गया हूँ। तो इमरान रियाज़ खान के वालिद साहब से दरख्वास्त की गई है और वर्किंग कमेटी में शामिल हो जाएं। और ये ज़रूर एडवोकेट जनरल ने कहा, शान गुल साहब ने, कि इमरान खान रियाज़ पाकिस्तान के मायना सहाफ़ी हैं। हाँ, ये ज़रूर भी उन्होंने कहा कि वज़ारत दिफ़ा के पास कुछ इन्फॉर्मेशन है जो वो अदालत के साथ शेयर करना चाहती है। तो इमरान रियाज़ खान के वकील ने कुछ देर के लिए शायद जज साहब को कहा कि शायद आपको इस केस सुनने में कोई ऐसा मसला या कोई ऐसा प्रोसेस। तो उन्होंने कहा नहीं, मैं अल्लाह के अलावा किसी से नहीं डरता, मेरे ऊपर रख के अपनी दुकान ना चमकाएं, मुझे किसी ने, ये चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने ये बात बोली। मतलब आज भी किसी कोई ख़ास पेशरफ नहीं हुई, समाअत मुलतवी हुई अगले हफ्ते तक। हाँ, सिर्फ वालिद साहब को शामिल कर लिया गया वर्किंग कमेटी में। लेट्स सी, होप फॉर द बेस्ट। चीज़ों को लिंगर ऑन किया जा रहा है। मैं अपना एक तज़िया देता हूँ कि इमरान रियाज़ खान अगर तहवील में ना होते तो डेफिनेटली PTI काउस के ऊपर बात कर रहे होते, इमरान खान के साथ आवाज़ को मज़ीद बुलंद कर रहे होते। ऐसे ही था ना। तो अगर वो नहीं इस टाइम है, तो बड़े बड़े लोगों के सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहे हैं, वो पार्टियां तो शायद तब्दीली करें, सियासत ही छोड़ें। तो ज़िंदगी भर सहाफ़त छोड़ने से बेहतर है शायद ये एक ऑप्शन भी देखी जा रही हो, कुछ देर के लिए खामोश कर दिया जाए या खामोश रह दिया जाए। मैं अपना एक तज़िया दे रहा हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि हमेशा के लिए सहाफ़त छोड़ने से बेहतर है, मुझे ऐसा लगता है। खैर, आज कोई किसी किस्म का कोई फ़ैसला नहीं हुआ। उधर जो तरीक़ाकार इमरान खान साहब के लिए इस्तेमाल हो रहा था, समझ में आ रही थी भाई PTI का चेयरमैन है, ये तरीक़ाकार इसको बांधने के लिए, इसको काबू करने के लिए ये ज़रूरी है। तो एक के बाद एक पर्चे पूरे पाकिस्तान में 150, अब मेरे ख्याल डबल सेंचुरी होने वाली है उन FIR की, तो समझ आ रही थी। लेकिन उनकी बेगम बुशरा बीबी के साथ भी यही तरीक़ाकार अपनाया जा रहा है। आप हैरान होंगे इस बात की कि इमरान खान को कमज़ोर करना कितना ज़रूरी है, उसको प्रेशर में लाना कितना ज़रूरी है, उसको गिराने के लिए क्या कुछ कर रहे हैं कि बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ भी ना कुछ खुफिया मुकदमात बनाए गए इमरान खान साहब की ज़ौजा के ऊपर, जिनका बुशरा बीबी को भी नहीं पता, इमरान खान को भी नहीं पता, पार्टी को भी नहीं पता। लेकिन इतला ज़रूर है कि हैं कुछ ऐसे मुकदमात जो बनाए गए हैं जो वक्त के हिसाब से एकदम कहिए, जो ऐसे ही हो रहा है ना, जो बाहर आ रहा है उसको फिर अंदर दिए जा रहे हैं, जो आ रहा है फिर उसको अंदर दिए जा रहे हैं। तो ऐसे खुफिया मुकदमात ही है ना, जो परवेज़ इलाही साहब के साथ भी तो यही हो रहा है ना। तो इसमें कोई अचंभे वाली हैरानगी ना कहीं मैंने आपको नई खबर दे दी है। पाकिस्तान में तो अभी आम प्रैक्टिस है, अब तो ये सब कुछ आम तरीके से चल रहा है। तो आज बुशरा बीबी ने लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया अपने वकील इंतज़ार हुसैन पंचोता के नाम से के ज़रिए। उन्होंने कहा बताया जाए कि पुलिस ने हमारे पर कौन सी FIR दी हैं, FIA ने कौन से मुकदमे, वफाकी हुकूमत के कौन से मुकदमा, तो चारों सूबों में जो मुकदमात है उसकी तफसील दी जाए। तो इस तरीके से इमरान खान साहब के ऊपर एक सर्टन प्रेशर बिल्टअप करने के लिए यहाँ चीज़ें भी है। तो आज बाकायदा बुशरा बेगम साहबा जो हैं इमरान खान साहब की ज़ौजा, वो आज लाहौर हाई कोर्ट में अपने मुकदमात के हवाले से उन्होंने रजू कर लिया चीज़।
ایک اور خبر ہے، یہ شاید میری تھوڑی ایکسکلوسیو ہو جائے، پرویز الہی صاحب کو نا ٹارچر تو کیا جا رہا تھا، انہوں نے خود بھی تھوڑا بتا دیا تھا کہ میرے پر ٹارچر کیا جا رہا، تو اب جیل میں ان کو بھیجا گیا جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر، اور عدالت نے اس کیس میں دوبارہ نہیں مانگا پنجاب اسمبلی کے میں غیر قانونی بھرتیوں کے حوالے سے، اور اب ان کے اوپر ایک اور مقدمہ وہ چپڑاسی والا بھی چل گیا کہ وہ کسی چپڑاسی ہے پنجاب اسمبلی کا، اس سے انہوں نے کوئی منی لانڈرنگ بھی کی ہے۔ پرویز الہی کو توڑنے کی مسلسل کوشش ہو رہی تھی اور ہو رہی ہے، ادویات نہ دینا، گندی جگہ پہ بٹھانا، واش روم یوز نہ کرنے دینا، یہ سب ہو رہا تھا نا، تو کچھ اور بھی ہوا نا، تو سابق وزیر اعلیٰ بھی ہیں، تو یہ پاکستان کے قانون میں ہے کہ اس کا سٹیٹس کیا ہے، تو اس کو اس حساب سے اس کے جیل کے اندر سزا کا تعین کیا جائے، کو پڑھا لکھا ہے ان پڑھ، یہ ساری چیزیں ہیں بہرحال، یہ سب چیزیں ہیں۔ تو نواز شریف صاحب خود جیل میں اے سی انجوائے کرتے رہے، تو یہ سب چیزیں تو تھی، اور یہ پورا کا پورا نا یہ کام سارا یہ ہے کہ کسی طرح پرویز الہی صاحب کو تھوڑا دباؤ میں لیا جائے یا کچھ کیا جائے۔ تو پرویز الہی صاحب کے ساتھ نا یہ ہوا کہ پرویز الہی نے اس کمرہ میں بڑا بدبودار گندا کمرہ تھا، تو انہوں نے کہا بھائی میں ادھر نہیں بیٹھتا، یہ تو بڑی گندی جگہ ہے، یہاں تو مچھر شچھر اتنے، تو مجھے باہر کرسی ڈال دو، تو انہوں نے کرسی ڈال کے بٹھا دیا پرویز الہی، میں رات کو یہیں سو جاؤں گا۔ تو وہ جو اے ایس آئی تھا نا، وہ پرویز الہی صاحب کی کرسی پہ ڈنڈے مارتا تھا، ان کے کرسی کے پیروں پہ ڈنڈے مارتا، تو اب یہ دیکھیں، تو پرویز الہی صاحب کو غصہ آیا، انہوں نے اے ایس آئی کو کہا کہ تمہارے گھر میں باپ نہیں ہے، تو اے ایس آئی نے کہا نہیں میرے گھر میں باپ نہیں ہے، تو پرویز نے کہا میں نے تمہیں دیکھ لیا، تم میری کرسی پہ ڈنڈے اس لیے مارو تاکہ میں سو نہ سکوں، اور تمہیں ڈی جی اینٹی کرپشن سہیل چٹھا نے جو کہا ہے، تو بہرحال پرویز الہی صاحب اس تمام سلوک کے حوالے سے نا انہوں نے عدالت سے رجوع کیا لاہور ہائی کورٹ سے، لاہور ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ ان کو مطلوبہ عہدے کے لحاظ سے ان کو سہولتیں فراہم کی جائیں۔ تو یہاں بھی اب دیکھ لیں یہ چل رہی طاقت کا استعمال اس طریقے سے ہو رہا ہے، کیونکہ آصف علی زرداری صاحب سے انہوں نے بدتمیزی کی تھی، کیونکہ آصف علی زرداری کے کہنے پر وہ پی ڈی ایم کے مشترکہ متفقہ وزیر اعلیٰ کے نمائندے نہیں بنے تھے، تو اس لیے پرویز الہی صاحب کی اس عمر میں ذرا ہڈیاں تھوڑی ٹھنڈی یا تھوڑی گرم کرنے کا ان کا پلان ہے۔ بہرحال عدالت نے آج پرویز الہی صاحب کو جو ان کے کیڈ کے حساب سے جو سہولتیں ہیں جیل کی وہ دینے کا حکم دے دیا۔ اب آ جاؤں میں اپنی اس اہم خبر کے اوپر، فوجی عدالتوں میں پھڈا کیا پڑا جی؟ فوجی عدالتوں میں پھڈا یہ پڑا ہے کہ ایک بڑا دھڑا آ گیا ہے وکلا کا، اور یہ دو ہی دھڑے ہیں نا، حامد خان گروپ وکلا کا اور ایک آصفہ جہانگیر گروپ، یہی دو ہے نا، تو اس گروپ نے نا باقاعدہ طور پر فوجی عدالتوں کو قبول نہ کرنے کا اعلان کیا، پوری تگڑی پریس کانفرنس کی ہے، اور انہوں نے کہا ہم نے کسی طور پر بھی پیرلل عدالتی سسٹم پاکستان میں قبول نہیں کرنا، نہ ہی ہم فوجی عدالتوں میں کسی قسم کے کیس چلنے کو ہم سپورٹ کریں گے، بلکہ اس کے خلاف آواز بلند کریں گے۔ مطلب ایک طرف قانون ہے جس کو یہ کریں، دوسری طرف طاقت ہے، ایسے ہی ہے نا، اور پھڈا پڑ گیا۔ اور پاکستان میں نے شروع میں بتا دیا کہ فتح ہمیشہ طاقت کی ہوئی ہے، قانون کی نہیں ہوئی، تو مگر ایک کلیش ہے جس کی ڈیویژن کریٹ کرے گا، ایک آواز بلند کرے گا، اس آواز پہ کوئی بات بھی نہیں کر رہا نا، حکومت بھی جی سر جی سر جی سر کر رہی ہے نا، قبول ہے قبول ہے قبول ہے کر رہی ہے تو کوئی تو جس کی آواز، عمران خان کو بولنے کی اجازت نہیں ہے، تو جو بولتے ہیں ان کو پریس کانفرنس کرنے کی اجازت ہے، تو کہ بھائی پریس کانفرنس آپ کر سکے، تو کوئی تو ہو جو تشریح بعد میں عدالتیں کرتی رہے کہ یہ صحیح ہے یا نہیں ہے، کوئی تو ہو جو آواز بلند کرے۔ تو یہ ایک کلیش اور ایک آواز جو ہے یہ فضا کے اندر ضرور آ گئی ہے کہ جناب یہ غیر قانونی ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، یا یہ وقت کی ضرورت نہیں ہے، کچھ بھی ہے۔ تو بہرحال یہ حامد خان گروپ اور یہ آصفہ جہانگیر گروپ، یہ بڑی تگڑی آواز ہے یہ جو سامنے آیا ہے۔ اب آج عمران خان کے جانشین خود عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ شاہ محمود قریشی، اگر میرے بعد کچھ ہوا تو شاہ محمود قریشی صاحب ہی پارٹی کو لیڈ کریں گے، اور راولپنڈی بینچ نے ان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا، اور جب ان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا تو کہا جا رہا ہے کہ بھائی شاہ محمود قریشی صاحب نے پریس کانفرنس کرنی بھی نہیں ہے، بھائی یہ ایک شخص کو اس کی پارٹی کا چیئرمین بنی بنائی پارٹی دے رہا ہے کہ اگر مجھے نااہل کیا گیا یا کچھ بھی کیا گیا تو شاہ محمود قریشی لیڈ کریں گے، تو وہ کیوں کسی دوسری پارٹی میں ایسی کچھ چول ماریں گے، کیوں جائیں گے وہ ایک ایم این اے یا ایک منسٹری کو سنبھالنے کے لیے جب پارٹی کی چیئرمین شپ ان کو مل رہی ہو؟ تو شاہ محمود قریشی صاحب نے نہیں کرنی پریس کانفرنس، جی ہاں، جس طرح اسد کیسر نے نہیں کرنی نا پریس کانفرنس، اس طرح شاہ محمود قریشی نے بھی پریس کانفرنس نہیں کرنی۔ تو بہرحال عدالت نے ان کو دیا ہے، اور حکومت ان کو ابھی تک منا نہیں پائی ہے، یا طاقتور ان کو ابھی تک منا نہیں پائے ہیں۔ میں نے بولا کہ اتنا آسان بھی نہیں ہوگا، ہاں اگر وہ دوبارہ گرفتار نہیں ہوئے نا تو سیدھے عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کے لیے ضرور جائیں گے۔ لیٹس سی، آپ بھی دیکھیں، میں بھی انتظار کرتا ہوں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔